अच्छी खबरें ये हैं कि रेमिटेंसेस की अच्छी खबरें आ रही हैं, और हम पता नहीं, ये डॉक्टर साहब बताएंगे कि जो हमारी इस वक्त पॉलिसी है कि हमने ग्रोथ को कर्ब करके जो है वो जिसे कहते हैं कि वो करना है, एक लफ्ज़ यूज़ किया जाता है कि उसको स्टेबलाइज करना है इकोनॉमी को। इसका क्या मतलब है? हमें बताया गया है कि जनाब करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो $730 मिलियन का 4 महीने का आ गया है, जो फर्स्ट क्वार्टर के वाले से बहुत ज़्यादा है। और ट्रेड डेफिसिट जो है 4 महीने का 12 बिलियन है। वो इंपोर्ट्स हमारी बढ़ रही हैं, एक्सपोर्ट्स तकरीबन वहीं पे खड़ी हुई हैं। डॉक्टर साहब, अच्छी बुरी खबरें क्या हैं? व्हाट इज़ गुड एंड व्हाट इज़ बैड? जी, अच्छी खबरें तो ये हैं कि हुकूमत की कर्ज को वापस करने की सलाहियत पहले से पिछले सालों से बेहतर है। तो उनके पास कुछ मजीद बोरोड फंड्स भी हैं, कुछ रिजर्व्स भी हैं, कुछ इंटरनेशनल बॉन्ड भी फ्लोट कर रहे हैं, डिप्लोमेसी में भी कुछ सक्सेस है। तो उसकी वजह से जो कर्ज देने वाले मल्टीलैटरल और बायलैटरल लोग हैं उनके लिए ये एक अच्छा क्लाइंट है जो भी डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। तो ये एक अच्छी खबर है, और हुकूमत की मईशत के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि उनकी मईशत वहाँ रुक जाती है कि जी एज लॉन्ग एज हमारा डेफिसिट और ख़र्चे पूरे हो रहे हों तो हम आगे चलते जाएं, भले कर्ज लेके चलें। जो असल हकीकत के नंबर्स हैं कि देखिए पिछले साल से तो 23-24 से जो 24-25 का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, हम दुनिया में 168वें नंबर पर हैं 193 में से। जो पहले 161 पे था, तो हम 7 दर्जे मजीद नीचे चले गए हैं। गुर्बत की सतह जो है वो 40% है ओवरऑल वर्ल्ड बैंक का जो भी फ्यूचर एस्टीमेट है, और जो हमारे डिप्राइव्ड प्रोविंसेस हैं उसमें बेतहाशा ज़्यादा है। ये जो आपने ट्विन डेफिसिट्स की बात की है, जो असल जड़ है हमारी ओवरऑल स्टेबलाइजेशन की, कि हम तो बिल्कुल ओवरऑल एक्सपोर्ट्स को प्रमोट नहीं कर पाते हैं, इंपोर्ट को टेम्परेरीली कर्ब करते हैं, जिससे कुछ देर के लिए डेफिसिट कंट्रोल में आता है। इतनी पॉपुलेशन है, चीज़ें बनती नहीं हैं, लोगों की ज़रूरियात हैं, इंडस्ट्री ने भी इंपोर्ट करना है, फिर हम इंपोर्ट खोलते हैं तो साथ ही वो गैप बढ़ जाता है और फिर हमारा सारा बैलेंस ख़राब हो जाता है। अब इसको हमने इतनी दफ़ा बात की है, रिपीट करने का अब दिल भी नहीं चाहता। बड़ा ज़रूरी है ये लोगों को याद दहानी करवाना। हमारे जर्नलिज्म में ये पढ़ाया जाता है कि रिपीट किया करें उस वक्त तक आपकी बात जब तक कहीं ना कहीं पहुंच ना जाए, प्लीज़ करें। जी, मैं रिपीट ये कर रहा हूं कि ये वही साइकिल है जो 25 साल से चला आ रहा है। हम उसी के अंदर हैं कि IMF प्रोग्राम आता है, 2-3 साल में आपकी गवर्नमेंट की जो ओवरऑल सिचुएशन थोड़ी सी बेहतर होती है, जो ही आप लोगों की तरफ और इंपोर्ट्स खोलने पे आते हैं, आर्टिफिशली रोक नहीं सकते क्योंकि वरना रूपी पे प्रेशर बढ़ जाएगा। साथ ही आपके गैप्स बढ़ जाते हैं, आपको मजीद कर्ज लेना पड़ता है, और आपकी रेमिटेंसेस और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट उसको मैच नहीं कर पाती। और क्योंकि 250 मिलियन आबादी बढ़ती जा रही है, इंडस्ट्री एक्सपैंड नहीं हो रही है, तो चीज़ें तो इंपोर्ट होंगी। तो जब इंपोर्ट होंगी तो आमिर साहब इसके बाद अनलेस ड्रास्टिक मेजर्स आर टेकन टू चेंज द स्ट्रक्चर ऑफ इकोनॉमी, ये जो जिसको कहते हैं ना कि ये फैक्ट्री इस तरह रिवाइव होती। हमें गवर्नमेंट ने जो 3-3.5 साल के अंदर जो इन्होंने पॉलिसीज दी हैं, क्लियरली नज़र आता है, बच्चे को भी नज़र आता है, इकोनॉमिस्ट आप जैसे को तो छोड़े, कि जो हमारी गुर्बत जो 42% है या बेरोज़गारी जो कि 22% के करीब है, वो क्लियरली नीचे आती हुई ये मामला ठीक नहीं आ रहे। ख़ास तौर पे मैं देख रहा था इनका एक्सपेंडिचर का फिगर कि सबसे बड़ा मसला तो ये है कि हुकूमत जो है वो अपने खर्चे नहीं कम कर रही। 14% जो है वफाक का खर्चा बढ़ गया है, और सूबों का 7% खर्चा बढ़ गया है। लार्जली खर्चा जो बढ़ा है वो सूद की अदायगियाँ हैं। इस पे क्या कहेंगे? देखिए आमिर साहब, बात बड़ी सिंपल है कि बजट के अंदर जो हम रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं, खर्चे हमारी अपनी चादर से बहुत ज्यादा पैर फैलाया हुआ है। अब हम गैबी इमदाद का इंतजार करते रहते हैं कि कोई आए हमें जियोपॉलिटिकल रीजन पे या डिफेंस पैक्ट के पीछे कोई चेक लिख दे। मैं आपको आज पब्लिकली दोबारा कह रहा हूं कि अब वो चेक लिखने का टाइम खत्म हो चुका है। आपको कुछ पेश करना पड़ेगा जिसकी कीमत लगाई जाएगी इकोनॉमिक वैल्यू। वो हमने क्योंकि बहुत सालों से बनाया नहीं है, एड पे जीते रहे हैं, कर्ज पे जी रहे हैं, तो हम एड तो मिल नहीं रही, हम कर्ज की तरफ जा रहे हैं।
سو آل آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ اس وقت مشکل وقت مجھے دکھائی دے رہا ہے بہت، کیونکہ ہمارے پاس سب سے مجھے جو پریشان کن چیز ہے کہ جو پالیسی میکر اور وزراء ہیں ان کی آپ اگر ریکارڈنگ نکال لیں پچھلے پورے سال کی، پاورٹی، ہیومن ڈیولپمنٹ، یہ دو الفاظ مجھے کہیں نہیں دکھائی دیتے، ان کے ریڈار پر ہی نہیں ہے. صرف پاور سٹرکچر ہے، جوڑ توڑ ہے، سٹیبلائزیشن ہے، آئی ایم ایف کا ٹک کرنا ہے، وہاں پہ بات رک جاتی ہے. تو پھر لوگ میٹر نہیں کرتے تو پھر معاملہ کیسے آگے چلے گا؟ یہ بڑی آپ نے اہم بات کی ہے کہ جو ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ جب اکنامک میٹر جو ہے ایمرجنسیز آ جاتی ہیں پھر ہم گھٹنے ٹک جاتے ہیں جیو پالیٹکس کے اندر بھی. اور اس وقت آپ کے جوائن کرنے سے پہلے ہم یہی ڈسکس کر رہے تھے کہ آئی ایس ایف جو بنائی گئی ہے غازہ کے اندر، تو ہم کسی طور پہ بھی افورڈ نہیں کرتے کہ اس کے بڑے مبہم سے ایجنڈے کے اوپر جو ہے اپنی افواج کو بھیج سکیں. تو اس طرح کی جب اکنامک سچویشن آ جاتی ہے کہ جب آپ بالکل قبضے میں ہوتے ہیں تو آپ کی ولنریبل ہو جاتے ہیں. کیا کہیں گے اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب؟ جی ہمیں دکھائی دے رہا ہے ہماری بارگیننگ پاور ویزا وی انٹرنیشنل ایجنسیز اینڈ کنٹریز ایروڈ ہو گئی ہے اتنی کہ اب دیکھیں نا سیکورٹی کاؤنسل میں کل چین اور رشیا نے ابسٹین کیا، پاکستان نے سپورٹ کیا ہے. اب اس کے فورن پالیسی کے بھی اثرات ہیں، آپ کے اوپر فسکل اثرات بھی ہیں، اور لانگ ٹرم ایک خطے کے اندر آپ کی سٹینڈنگ کی پوزیشن جو ہے اب کنفیوزڈ ہو گئی ہے. یہ چیزیں جب آپ معاشی طور پہ کمزور ہوتے ہیں، نہ آپ ہمسائے سے پاور سے بروکریج کر سکتے ہیں نہ انٹرنیشنل پاور سے، آئی تھنک یہ اس کے اندر سپیس کھول کے کھلی بات ہونی چاہیے کہ ہمیں اب اگر کھڑے ہونا ہے تو پھر ایلیٹ کو سیکریفائس کرانا پڑے گا، اور تو کوئی مجھے طور طریقہ دکھتا نہیں ہے. جب ہم نے پچھلی دفعہ اس پروپوزل پر بات کی تھی، جب یہ سامنے آیا تھا، تو ہم نے یہ اتفاق کیا تھا کہ ایک انڈیسنٹ ہیسٹ ہمیں نظر آ رہا ہے، بہت جلدی میں امریکی انتظامیہ ہے اس کو نافذ کرنے کے لیے، اور اس وقت ابھی تک یہ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کاؤنسل میں نہیں بھیجا گیا تھا. اب جو صورتحال ہمارے سامنے آئی ہے اس کو ہم دو طرح سے دیکھ سکتے ہیں. ایک تو پاکستان کے حوالے سے جو کہ ظاہر ہے ہمارا امیڈیٹ کنسرن بنتا ہے، اور ایک انٹرنیشنل کمیونٹی کے حوالے سے. چین اور روس دونوں اس وقت جو عالمی منظرنامہ ہے اس میں امریکہ کے مخالف کھڑے ہیں، ان کے مخالف وہ ایک بلاک بنا رہے ہیں، اور وہ ظاہر ہے یہ نہیں چاہتے تھے کہ صدر ٹرمپ کا جو ایک پلان آف ایکشن ہے اس میں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئیں. دوسرا میرا خیال ہے کہ ایک کوشن جو ہے وہ بھی ایکسرسائز کی ہے انہوں نے. وہ شاید جیسے ہم اتنے زیادہ آپٹیمسٹ نہیں ہیں اس کے بارے میں کہ اس سے کوئی بہتر نتیجہ نکل سکتا ہے لانگ ٹرم میں، شاید وہ بھی نہیں ہے. اب کچھ خدشات ایسے ہیں جن کی طرف آپ نے خود اشارہ کر دیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ اس پورے منصوبے کے جو نکات ہیں وہ اس میں وزن بہت زیادہ اسرائیل کے پلڑے میں ڈالا گیا ہے، وہ سکیوڈ ہے اسرائیل کے موقف کی طرف، اور اس میں فلسطین یا فلسطینیوں کا موقف جو ہے وہ اس طرح سے اس کو جگہ نہیں دی گئی. دوسری بات یہ کہ پورا یہ جنگ پچھلے 2 سال کی اور جو مظالم اسرائیل نے کیے ہیں ان کا جس بنیاد پر انہوں نے کیا ہے وہ تو ہے ہی حماس. وہ یہ کہتے ہیں کہ حماس جو ہے جب تک ہمیں ریزسٹنس دیتی رہے گی ہم اس کو سلسلے کو ختم نہیں کریں گے. ڈی ملٹرائز اب جب وہ اس پلان کے تحت کروانا چاہتے ہیں اس پورے خطے کو، حماس کو وہاں سے باہر نکالنا چاہتے ہیں، حماس